बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल चाल है जी? ठीक ठाक है। उम्मीद अल्लाह ताला के हुक्म से आप सब खैरियत से होंगे। आज के व्लॉग में मैं आपके साथ इस्लामाबाद, जो कि बाराकहू का इलाका है, बहुत ठंडा इलाका है, वहाँ का ये एक वाकया है जो कि बहुत ही अफसोसनाक वाकया है। ये जो आप साइड पर तस्वीर देख रहे हैं, ये बहुत ही खूबसूरत लड़की है। इसका नाम रिमला मंसूर है। रिमला मंसूर की शादी जो है ईद के बाद तय पाई थी, लेकिन शादी करवाने से पहले ही उसकी मौत वाकया हो जाती है। उसकी मौत किस तरह हुई कि वो एक गिफ्ट लेने जा रही थी और उस गिफ्ट ने उसकी मौत ले ली। उसकी मौत लेने की वजह क्या थी, किस बंदे ने उसको मारा और वो गिफ्ट किस तरह उसकी मौत का सबब बन गया, इस वाकये की सारी तफसीलात आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। कि इस्लामाबाद में बाराकहू का एक इलाका है, वहाँ एक फैमिली रहती है। उस फैमिली के सरबराह का नाम है मंसूर अब्बासी। मंसूर अब्बासी की बेगम का नाम है आसिया। उनके दो बच्चे होते हैं और दोनों बेटियां हैं। एक बेटी का नाम रिमला मंसूर जो कि 19 साल की है, दूसरी बेटी का नाम आयशा मंसूर जिसकी उम्र 16 साल है। ये दोनों बच्चियां पढ़ती हैं और जो रिमला मंसूर है वो जहाँ पर पढ़ती है वहाँ लड़के और लड़कियां इकट्ठे ही पढ़ते हैं। जब इकट्ठे पढ़ें तो फिर तलकात तो बन ही जाते हैं। रिमला के तलकात एक अदनान नामी लड़के से इस्तवार हो जाते हैं। वो आपस में प्यार और मोहब्बत आस्ता आस्ता करने लग जाते हैं। उसके बाद ये फैसला करते हैं कि अब हमें शादी भी करनी चाहिए। इसलिए ये दोनों फिर अपने अपने घर वालों से बात करते हैं कि लड़का कहता है कि मैंने एक लड़की पसंद की है जिसका नाम रिमला है और आप उसके घर वालों से बात करें और रिश्ता मांगे। दूसरी तरफ लड़की जो है रिमला मंसूर, वो अपने वालिदैन को कहती है कि मेरे साथ एक लड़का है, मेरा क्लास फेलो है, खूबसूरत है, उसका नाम अदनान है, मैं उसके साथ शादी करना चाहती हूँ, आप उनसे रिश्ते की बात करें। इस तरह दोनों ने अपनी फैमिली को मुतमिन कर लिया कि हम दोनों एक दूसरे को पसंद करते हैं और शादी भी करेंगे। इस तरह दोनों जो फैमिलियां हैं आपस में रिश्ता देखने के लिए मिलते हैं। ये 6 माह पहले की बात है। अक्टूबर में दोनों फैमिलियां इकट्ठी होती हैं और एक दूसरे के घर वाले दोनों आपस में मिलते हैं और शादी की जो बात है चलती है और एक दूसरे की फैमिली जो है बिल्कुल एग्री हो जाती है कि ठीक है, हम रिश्ता पक्का कर देते हैं। इस तरह 2 माह पहले फिर इनकी मंगनी हो जाती है। जब मंगनी हो जाती है, मंगनी के बाद अदनान जो है वो रिमला पर बहुत ज्यादा पाबंदियां लगा देता है। वो कहता है कि आपने किसी क्लास फेलो से नहीं मिलना, किसी से बात नहीं करनी, किसी अजीजो अकारब के घर नहीं जाना, किसी रिश्तेदार के घर नहीं जाना, अगर जाएंगे तो मेरी इजाजत के बगैर नहीं जाना, मुझसे पहले पूछना है, उसके बाद किसी से मिलना है, जाना है, जो भी काम करना है आज के बाद मेरी इजाजत के बगैर नहीं करना। रिमला मंसूर जो थी वो बहुत ज्यादा तंग आ गई कि अभी से इसने पाबंदियां लगाना शुरू कर दी हैं, अभी तो मंगनी हुई है, अभी ये मेरे पर बहुत ज्यादा रोब डालता है, जब शादी हो जाएगी उसके बाद क्या बनेगा। इसने अब दिल ही दिल में सोचना शुरू कर दिया कि वो अदनान जिसको मैंने खुद चॉइस किया, सिलेक्ट किया, अपने घर वालों को बोलकर कहा कि मैं इससे शादी करना चाहती हूँ, अब किस जुबान से घर वालों को कहूँ कि मैं अदनान से शादी नहीं करना चाहती। अब वो दिल ही दिल में ऐसी बातें सोच रही है कि मैं इससे शादी ना करवाऊं, क्योंकि ये अभी से मुझे इतना तंग कर रहा है, शादी के बाद फिर ये क्या करेगा। इसलिए उसने दिल ही दिल में उससे नफरत शुरू कर दी और दिल में कहने लगी कि मैं इससे अब मंगनी तोड़ दूंगी।
ایک دن ایسا آتا ہے کہ رملا کے کزن کی شادی آ جاتی ہے، اور جب شادی کا پتہ عدنان کو چلتا ہے وہ کہتا ہے کہ رملا کو کہ تو نے شادی پر نہیں جانا۔ رملا کہتی ہے کہ میرے کزن کی شادی ہے اور آپ کہتے ہیں کہ نہ جاؤ، میں کیسے نہ جاؤں، میں کیسے چھوڑ سکتی ہوں شادی، میرے سکے کزن کی ہے۔ عدنان کہتا ہے کہ اگر تو نے میری بات نہ مانی تو اس کا برا انجام ہوگا۔ رملا بڑی تنگ آ گئی کہ اس نے بڑی پابندیاں لگانا شروع کر دی ہیں۔ رملا جو ہے آہستہ آہستہ اس سے نفرت کرنے لگ جاتی ہے۔ اب عدنان کو بھی پتا چل گیا ہے کہ یہ مجھ سے نفرت کرنے لگی ہے۔ ایک دن عدنان رات کو 30 فروری کو 8 بجے فون رملا کو کرتا ہے کہ رملا آپ نے مجھے ایک گفٹ کے لیے بولا تھا، اور وہ گفٹ جو آپ نے کہا تھا میں لے کر آ گیا ہوں، وہ اپنا گفٹ آ کر لے جاؤ۔ پہلے تو رملا انکار کر دیتی ہے، لیکن اس عدنان نے اس کو ایسے چکروں میں لے لیا کہ وہ اس کے چکر میں آ گئی، اور رملا کہتی ہے کہ چلو ٹھیک ہے، جو کچھ بھی ہو گیا اس کی معافی تلافی کر لیتے ہیں، آئندہ ایسی باتیں نہیں کرنی، اور عدنان نے اس کو کہا کہ آ کر اپنا گفٹ لے جاؤ۔ رملا کہتی ہے کہ تم خود آ کر دے جاؤ گفٹ، ہم پہلے سے ایک دوسرے کے گھر منگنی کے بعد آتے جاتے تو ہیں، آپ بھی خود آ کر مجھے گفٹ دے جاؤ۔ لیکن عدنان کہتا ہے کہ آپ آؤ، میں نہیں آ سکتا۔ اس نے رملا کو آنے کے لیے ایگری کر لیا، اور رملا جو ہے متفق ہو گئی۔ اس نے اپنی ماما اور اپنی بہن عائشہ دونوں کو لیا اور ایک رکشہ کرائے پہ لیا، رکشے میں بیٹھے اور ان کے گھر کی طرف روانہ ہو گئے۔ جب وہ گجر پورا جھگی سٹاپ کے پاس پہنچے تو وہاں پر عدنان تھا۔ اس بندے نے کچھ بندے اس کی ریکی کے لیے لگائے ہوئے تھے جو اس کی ریکی کر رہے تھے۔ جب وہ جھگی سٹاپ پر پہنچے تو عدنان یکدم فوراً سامنے آ گیا، اور جب رکشا رکا اس نے دیکھا کہ عائشہ اور آسیہ اور رملا تینوں رکشے میں بیٹھے ہیں۔ اس نے اپنا پسٹل نکالا اور رملا کو فوری فائر مار دیا۔ جب فائر مار دیا رملا موقع پر ہی جاں بحق ہو جاتی ہے۔ عائشہ اس کی بہن، آسیہ اس کی ماما کے سامنے اس نے رملا کو گولیاں مار دیں، اور آسیہ اور عائشہ نے اپنی آنکھوں کے سامنے رملا کا قتل ہوتے ہوئے دیکھا۔ جب یہ خبر سوشل میڈیا پر پھیلی تو IG پنجاب علی ناصر نے فوراً حکم دیا کہ اس بندے کو گرفتار کیا جائے جو ملزم ہے۔ پولیس حرکت میں آتی ہے اور عدنان کو گرفتار کر لیتی ہے، اور گرفتار کرنے کے بعد عدنان سے تحقیقات کا آغاز کرتی ہے۔ عدنان کو پولیس پوچھتی ہے کہ آپ نے اس کو کیوں گولیاں ماری؟ اس نے بتایا کہ اس سے میں بہت زیادہ پیار کرتا تھا، اس کے ساتھ میری منگنی ہو گئی تھی، لیکن یہ میری بات نہیں مانتی تھی، اس کے تعلقات بہت سارے لوگوں کے ساتھ تھے، اس وجہ سے مجھ سے برداشت نہیں ہوا، میں نے اس کو قتل کر دیا۔ بھائی تو نے ابھی شادی نہیں کی، تو اس پر پابندیاں لگا رہا ہے اور پھر اس کو قتل کر دیا ہے، تجھے کیا ملا؟ اس طرح عدنان نے رملا کی جان لے لی اور خود راکھوں کے پیچھے جائے گا، اور اس طرح اس نے دونوں خاندانوں کی زندگیاں خراب کر دیں۔ اللہ تعالیٰ سب پر رحم فرمائے، اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ یہ تھا آج کا ولاگ جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔